वज़ीर ख़ारजा का मजीद कहना था कि ये नई पाबंदियां अभी तक कंटिन्यू रहेंगी। अच्छा, मेन बात, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ कि आपने वक्त निकाला मेरी वीडियो को वॉच करने के लिए। तो मैं हूँ फायका हुसैन। आज की जो वीडियो है बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। इसी के साथ साथ मैंने आप लोगों को अपनी पिछली वीडियो कुछ इंटरनेशनल खबरों से आगाही दी। अभी भी मेरे पास इंटरनेशनल खबर है, लेकिन उस खबर को बताने से पहले मैं आप लोगों से यही कहूंगी कि आपने चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलना, बेल आइकन के बटन को दबाना नहीं भूलना, ताकि आने वाली मजीद वीडियो आप तक पहुंच सके और आप इंटरनेशनल जो है वो वीडियो से आगाही हासिल कर सकें। आपको पता चल सके कि इंटरनेशनल में आखिर पूरी दुनिया में हो क्या रहा है। इंटरनेशनल की भी बात यही कही जा सकती है कि अपने मुल्क से दूसरे मुल्क के बारे में जानना। ये तो एक आम सी बात है कि हम अगर एक मोहल्ले में रहते हैं तो हमें ये भी मतलब हमारे अंदर क्यूरियोसिटी हो रही होती है कि हमारे साथ वाले घर में क्या हो रहा है या हमारे पीछे वाले घर में क्या हो रहा है। लेकिन आजकल के दौर में मुझे लगता है कि किसी के पास इतना टाइम नहीं है कि कोई किसी के बारे में सोच सके या कोई किसी के घर जाके इतनी खबर रख सके, जो पहले जमानों में होता था कि उसको हर एक दूसरे घर की खबर होती थी। लेकिन मेरा नहीं ख्याल कि अब ऐसा होता होगा। इसी तरह पाकिस्तान के लोगों को भी इंटरनेशनल खबर जानने की बहुत ही क्यूरियोसिटी भी होती है और इंटरनेशनल वाले लोगों को पाकिस्तान के बारे में, यानी कि एक दूसरे ममालिक को एक दूसरे की बात जानने में बिल्कुल दिलचस्पी होती है। तो इसीलिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कर लें, क्योंकि आपको यहाँ इंटरनेशनल खबरें बहुत ज्यादा मिलेंगी, ताकि आप लोग मेरी हर वीडियो से आगाही हासिल कर सके। और सबसे पहला जो हमारा टॉपिक है, अब मैं स्टार्ट करती हूँ अपनी वीडियो को। तो वीडियो ये है कि पहले कुछ दिन पहले नहीं, अभी ये कल की ही बात है कि यूक्रेन ने रूस पर हमला किया। ठीक है, उसने उसको मारने की कोशिश, उस पर जिस तरह से हमला किया, वो मिसाइल दागे गए हैं और किस तरह से हमला किया गया ये मैं आप लोगों को बताऊंगी। अच्छा, फिर उस हमले के बाद कोई कह ले कि रूस चुप नहीं बैठा, रूस ने भी डायरेक्ट हमला किया, रूस ने भी उसका जवाब हमले के साथ ही दिया हुआ है उसको। ये दोनों भी, और दूसरी जानिब जो मैं बता दूं अपनी वीडियो में आप लोगों को कि दोनों ममालिक की बात होगी। सबसे पहले जो हमला किया था वो यूक्रेन ने रूस पर किया था, और दूसरा हमला जो अब हुआ है वो रूस की जानिब से यूक्रेन पर हुआ है। यानी कि अभी देखा जाए कि जंग को ज्यादा बढ़ावा कौन सा मुल्क दे रहा, तो अभी ये दोनों आपस में एक दूसरे के साथ लगे हुए हैं। कोई इसमें मुदाखलत नहीं कर रहा, कोई कुछ नहीं कह रहा, किसी भी तरीके से कोई इसराइलियों की मुदाखलत नहीं लग रही। लेकिन अभी ये दोनों ममालिक आपस में ही लड़ मर रहे हैं। लेकिन मेरी समझ से बाहर है कि भाई आपस में क्यों लड़ मर रहे हो, इतना भी क्या है कि इतनी जंग खत्म नहीं की जा रही। कभी नई नई बात निकलती है, कभी उसने ये मुआहदा पहले किया था, इस तरह नहीं हुआ, उस तरह हो गया, वो उस ममालिक के साथ था, वो उस ममालिक की एजेंसियों के खुफिया बंदे उसके साथ मिले हुए थे। इस तरह करके प्रोपेगेंडा बनाया जाता है। कोई हमारे ही मुल्क का होता है जो दूसरों को खबर दे रहा होता है, और कोई उनका ही होता है जो हमारे मुल्क के लोगों को खबर दे रहा होता है। यानी कि मिक्स अप बैठे हुए हैं सारे और लड़ा मरवा रहे हैं एक दूसरे ममालिक को। अब यूक्रेन ने रूस की किधर हमला किया ये मैं आप लोगों को बताती हूँ कि यूक्रेन ने रूस पर अमरीकी मिसाइलों से हमला किया है। रूसी वजारत दिफा का कहना है ये, यानी कि उनका कहना है कि ये इन्वॉल्व है, अमरीकी लोग भी इनके साथ इन्वॉल्व है, क्योंकि अमेरिका इस टाइम ना बड़ा कह लें कि एक बड़ा ममालिक है जो इन इसराइलियों को और इन ये जो दुश्मन ममालिक है हमारे, इनकी एक बैक स्पॉट है। यानी कि जो मिसाइल आते हैं वो अमेरिका की तरफ से आते हैं। तो अभी भी रूसी वजारत दिफा ने जो कहा है कि जी यूक्रेन ने जो हम पर हमला किया है वो अमेरिकी मिसाइलों के जरिए किया है। रूस का कहना है कि यूक्रेन ने रूसी इलाकों पर तवील फासले तक मार करने वाले अमेरिकी मिसाइलों से हमला किया है। मॉस्को में वजारत दिफा ने कहा है कि यूक्रेन ने मंगल की सुबह रूस के इलाके ब्रांसिक में हमले में आर्मी टैक्टिकल मिसाइल सिस्टम का इस्तेमाल किया है। और उसके बाद कहना है कि रूसी वजारत दिफा के बयान में मजीद भी कहा गया है कि 5 मिसाइलों को फिजा में ही मार गिराया था। ताहम एक मिसाइल के नकारा हो जाने के बाद इसके टुकड़ों की वजह से इलाके में मौजूद एक फौजी अड्डे में आग लगने की इतलात थी। ये पहला मौका है कि जब यूक्रेन की जानिब से तवील फासले तक मार करने वाले मिसाइलों को रूस पर दागा गया। ताहम ऐसा वाशिंगटन की जानिब से यूक्रेन को रूस पर इन मिसाइलों के इस्तेमाल की इजाजत मिलने के फौरी बाद किया गया है। पीर के रोज मॉस्को से जारी करने वाले एक बयान में भी कहा गया
کہ امریکی میزائلوں کو روس کے خلاف استعمال بھی کیا جا رہا ہے اور جو بائیڈن کو یوکرین کو روس پر امریکی میزائل داغنے کی اجازت بھی ہے، جلتی پر تیل ڈالنے کے مترادف نظر آتا ہے۔ پیر کے روز کرمیلن کی جانب سے جاری ہونے والے بیان میں مزید کہا گیا ہے کہ روس اور پوتن نے اپنے موقف کو بہت واضح کر دیا اور امریکہ کا یہ فیصلہ اس تنازع میں واشنگٹن کی شمولیت کی ایک نئی سطح کی نشاندہی بھی ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ مزید یہ کہا گیا ہے کہ اب دیکھا جائے کہ کس قدر جو حالات جنگ ہے وہ بڑھتی نظر آ رہی ہے کہ سب ڈوش میں ہونے والی جو بائیڈن انتظامیہ آگ پر تیل چھڑکنا چاہتی ہے، یعنی کہ جو لڑائی ابھی سٹارٹ ہوئی بھی ہے اس کا کہنا ہے کہ اب جو امریکہ کے لوگ ہیں، امریکہ کی بڑی ایک پارٹی ہے، وہ اس پر آگ بڑھانے کا، تیل ڈالنے کا کام کر رہی ہے تاکہ آگ جو ہے وہ اور بڑھ کے آگ جو ہے ہر طرف سے سپورٹ کرے، مطلب ہم ہر طرف سے تم لوگوں کو سپورٹ کریں گے، تم نے غزہ کی پٹی پہ حملہ کرنا ہے، تم نے روس پر حملہ کرنا ہے، تم نے فلانے ملک پہ حملہ کرنا ہے، سپورٹ ہم لوگ کریں گے۔ جو بائیڈن کا بھی اثرات جو ہے وہ یہی ہے کہ وہ جلتی آگ میں تیل ڈالنے کا کام کرتے ہیں۔ ان کو لگتا ہے نا اب یہ دو ممالک آپس میں لڑ مر رہے ہیں تو کیا اب میری بھی ادھر دال گل سکتی ہے، میں بھی حملہ کروں گا تو زیادہ تر شک جو ہے، زیادہ تر جو چیزیں ہیں وہ اس کے ساتھ ساتھ جو دوسری خبر تھی کہ اس کا جواب روس نے بھی فوراً دیا ہے، وہ بھی حملے کے ذریعے ہی دیا ہے اور اس نے روس نے جو ہے وہ یوکرین پر درمیانے فاصلے تک مار کرنے والے نئے بیلسٹک میزائل سے حملہ کیا ہے، یعنی کہ روس نے بھی اس کا جواب جو ہے وہ حملے سے ہی دیا ہے۔ روس نے بالکل مطلب کہتے ہیں نا ویٹ نہیں کیا، کچھ ٹائم تھا کہ ایران نے ویٹ کر کے اسرائیلیوں پر حملہ کیا، اپنے کچھ میزائل کو سٹرونگز کر کے کیا، لیکن کہہ لیں کہ روس نے کوئی انتظار نہیں کیا، اس کے پاس جو بیلسٹک میزائل تھے اس نے اس سے ہی حملہ کر دیا اور فوری جواب دیا اس چیز کا۔ یوکرین کے وسطی شہر نیپرو پر حملے میں روس کی جانب سے درمیانے فاصلے تک مار کرنے والے نئے بیلسٹک میزائل استعمال کیے ہیں۔ روس کے سرکاری ٹیلی ویژن پر صدر نے قوم سے اپنے ایک حالیہ خطاب کے دوران اس بات کی تصدیق کی کہ ماسکو نے درمیانے فاصلے تک مار کرنے والے نئے بیلسٹک میزائلوں کا استعمال کیا ہے جو 2.5 سے 3 کلومیٹر تک فی سیکنڈ کی رفتار سے اپنے اہداف کو نشانہ بنانے کی صلاحیت رکھتے ہیں، یعنی کہ ان کے یوکرین کے ٹیلی ویژن پر آیا ہے اور ان کے صدر نے اس بات کا جائزہ بھی لیا ہے کہ جو میزائل تھے نئے بیلسٹک کے وہ کتنے کلومیٹر تک کے فاصلے کو تباہ کر سکتے تھے اور کس طرح کا حملہ کر سکتے تھے۔ اس کے بعد یوکرین کے صدر اور وزارت خارجہ نے روسی فوج پر یہ الزام لگایا تھا کہ یہ روس کی جانب سے حملے میں بینر بیلسٹک میزائل استعمال کیا گیا، یعنی کہ ICBM کا جو ہے وہ بیلسٹک میزائل تھا جو استعمال کیا گیا۔ یوکرین کے صدر نے کہا ہے کہ ڈینیپور کی جانب سے داغے جانے والے روسی میزائل میں بین بیلسٹک میزائل ہیں ان کا استعمال کیا گیا اور ان پر حملہ کرنے کی کوشش کی گئی ہے۔ ٹیلی گرام پر لکھتے ہیں کہ تمام خصوصیات رفتار، اونچائی اور دیگر بیلسٹک میزائل والی ہی ہے۔ دوسری جانب ایک امریکی عہدیدار کا کہنا ہے کہ یوکرین پر رات کے جو حملہ دھاگا گیا، جو میزائل استعمال کیے گئے وہ نئے بیلسٹک میزائل تھے، یا نہ کہ وہ والے میزائل تھے ICBM والے جو آپ لوگ اس کو تسلیم کر کے بیٹھے۔ بھائی اب یہ جو بیان آیا وہ امریکہ کے عہدیداران کا آیا ہے کہ بھائی یہ جو میزائل تھا وہ بیلسٹک میزائل تھا، لیکن جو نیا بیلسٹک میزائل اس کو کہا جا رہا ہے یہ وہ بالکل بھی نہیں تھا۔ اس کے ساتھ ساتھ روس کی جانب سے درمیانے فاصلے تک مار کرنے والے نئے بیلسٹک میزائل کے یوکرین کے خلاف استعمال کے بعد اب امریکہ نے روسی بینکوں پر مزید پابندیاں عائد کر دیا، خاص طور پر روس کے سرکاری بینک کو نشانہ بنایا گیا جو ملک کا تیسرا سب سے بڑا بینک تھا۔ امریکی وزیر خارجہ کا مزید کہنا تھا کہ یہ نئی پابندیاں ابھی تک کنٹینیو رہیں گی۔ اچھا، مین بات یہ ہے کہ روس نے یوکرین کے کس جگہ پر حملہ کیا، اس نے اس کے ایک خاص بینک پر حملہ کیا جو کہ اب کہہ سکتے ہیں کہ وہ ڈر بھی گئے ہوں گے کیونکہ ان کا جو تھا ایک نظام تھا بڑا اچھا اس بینک کے ساتھ جس پہ اس نے حملہ کیا، اور وہ اب اس کو بند کرنے کی اور اس کی سیکیورٹی کو انکریز کرنے کی جو ہے وہ خدمات بھی کریں گے کہ اب اس کے اوپر زیادہ توجہ دی جائے گی کہ کیا اگلے حملے میں یہ دوبارہ تو کسی بینک پہ حملہ نہیں کریں گے، اس پہ کچھ پابندیاں عائد کی گئی اس کو بند کرنے کی یا اس کے ایک ٹائم لمٹ کو انکریز کرنے کی یا کم کرنے کی۔ اب یہ دیکھنا یہ ہے کہ آنے والے دنوں میں ہمیں کس نئے موڑ ملتے ہیں۔ ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ ہم اسی چیز کو کنٹینیوسلی لے کے چل رہے ہیں، ہمیں نہیں پتا کہ کل کون سا ملک کس ملک پہ دھاوا بول دے، کس ملک پہ کون سا ملک جو ہے وہ اپنا بدلہ لینے کے لیے فوراً آگ میں آ جائے،
فوراً جنگ میں آ جائے، لیکن ایسا کچھ بھی نہیں ہوتا. لیکن کیا کہا جا سکتا ہے کہ حالات کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم اب آپ تک یہ خبریں پہنچاتے رہیں گے. اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت، ملیں گے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ. اللہ حافظ.